अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक आप तमाम बहनों भाइयों और हमारे दोस्तों को सदा खुश रखे और हंसता मुस्कुराता रखे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जौ के दलिए के बारे में तफसील से बताएंगे कि जौ के दलिए के अंदर ऐसी कौन सी ताकत है, ऐसा कौन सा राज है जिसे हमारे प्यारे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद किया करते थे। और आपको ये भी बताएंगे कि जौ के दलिए में कौन से अज्जा हैं जो हमारे जिस्म में ताकत फराहम करते हैं। आखिर इसको जन्नत का मेवा क्यों कहा जाता है, ये सारी बातें आपको आज की इस वीडियो में तफसील से आगाह करेंगे। लेकिन इससे कबल प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल इस्लामिक टीचर ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अभी हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। तो प्यारे दोस्तों, दलिए का जिक्र सही अहादीस में आया है, इनमें बुखारी और मुस्लिम भी हैं। ये एक ग़िज़ा है जो सूप की तरह होता है, जो आटे और छान से बनाया जाता है। बसा औकात इसमें शहद मिलाया जाता है। इसे दलिया इसलिए कहते हैं कि इसका रंग दूध जैसा सफेद और दूध ही की तरह पतला होता है। बाज लोग इसे जौ की खीर भी कह सकते हैं। तिब्बी एतबार से इसके मुताद्दिद फवायद बयान किए जाते हैं। ये ग़िज़ा गम, मायूसी, कमर दर्द, खून में हेमोग्लोबिन की शदीद कमी, पढ़ने वाले बच्चों में हाफजे की कमजोरी, भूख की कमी, वजन की कमी, कोलेस्ट्रॉल की ज्यादती, ज़ियाबितस के मरीजों में ब्लड शुगर लेवल के इजाफे, अमराज दिल, अंतड़ियों, मैदे के वर्म, अल्सर, कैंसर, कुव्वत मदाफियत की कमी, जिस्मानी कमजोरी, जहनी अमराज, दिमागी अमराज, जिगर, पट्ठे के आसाब और निढाली के अलावा दीगर बेशुमार अमराज में मुफीद है। और ये भी अपनी जगह एक हकीकत है कि जौ में दूध से ज्यादा कैल्शियम और पालक से ज्यादा फौलाद पाया जाता है। इस वजह से दलिए की अहमियत बढ़ जाती है। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं दलिया फवायद इस्लाम की रोशनी में। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अगर उनके खानदान में फौतगी हो जाती थी तो घर में खवातीन जमा होकर ताज़ियत करती और फिर अपने अपने घरों को चली जाती। सिर्फ मैयत के घर वाले और इंतहाई करीबी लोग रह जाते तो दलिया बनाया जाता और फिर सरीद यानी चूरी बनाकर उस पर दलिया डाल दिया जाता। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि अहले मैयत की खवातीन को उसमें से खाने का कहती और उन्हें बतलाती कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि दलिया मरीज के दिल की ढारस बांधने के लिए अच्छा है, इससे गम में कुछ कमी वाक़े होती है। बहवाला अल बुखारी और मुस्लिम। प्यारे दोस्तों, अक्सर ऐसे घर या मायूस और परेशान हाल लोगों के लिए भी ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। इस्लाम ऐसे घरानों के लिए जहां पर कोई दुख, दर्द या परेशानी का हाल हो तो ये खाने का हुक्म देता है। एक और वाकया है प्यारे दोस्तों, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बीमारों और ऐसे अफराद जो किसी मैयत के गम से दो चार हों को दलिया खाने की तलकीन फरमाया करती थीं और फरमाया करती कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि दलिया मरीज के दिल को आराम देता है, उसे चुस्त बनाता है और उसके गम और दुख को दूर करता है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में से जब कोई बीमार होता था तो हुक्म होता कि इसके लिए दलिया तैयार किया जाए। फिर फरमाते थे कि दलिया बीमार के दिल से गम को उतार देता है और उसकी कमजोरी को यूं उतार देता है जैसे कि तुम में से कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर उससे गंदगी उतार देता है।
اسی مسئلے پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک روایت اور ہے کہ جب بیمار کے لیے دلیا پکایا جاتا تھا تو دلیے کی ہنڈیا اس وقت تک چولہے پر چڑھی رہتی تھی جب تک وہ تندرست نہیں ہو جاتا۔ اس سے معلوم ہوا کہ نیم گرم دلیا مریض کو مسلسل اور بار بار دینا اس کی کمزوری کو دور کرتا ہے اور اس کے جسم میں بیماری کا مقابلہ کرنے کی استعداد پیدا کرتا ہے۔ حضرت عائشہ بیمار کے لیے دلیا تیار کرنے کا حکم دیا کرتی تھیں اور کہتی تھیں اگرچہ بیمار اس کو ناپسند کرتا ہے لیکن وہ اس کے لیے از حد مفید ہے۔ ابن ماجہ۔ ویسے دلیا نہایت مزیدار، خوش ذائقہ، خوشبودار اور بہت لاجواب ہے۔ چاہے تو خوشبو کے لیے آٹے میں پسی ہوئی چھوٹی الائچی بھی تھوڑی سی مکس کر سکتے ہیں۔ پریشانی اور تھکن سے راحت کے لیے بھی دلیے کا ارشاد ملتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک روایت میں ہے جب کوئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھوک کی کمی کی شکایت کرتا تو آپ اسے دلیا کھانے کا حکم دیتے اور فرماتے کہ اس خدا کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ تمہارے پیٹوں سے غلاظت کو اس طرح اتار دیتا ہے جس طرح کہ تم میں سے کوئی اپنے چہرے کو پانی سے دھو کر صاف کر لیتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مریض کے لیے دلیے سے بہتر کوئی چیز پسند نہ تھی۔ اس میں جو کے فوائد کے ساتھ ساتھ شہد کی افادیت بھی شامل ہو جاتی تھی، مگر وہ اسے نیم گرم کھانے، بار بار کھانے اور خالی پیٹ کھانے کو زیادہ پسند فرماتے تھے۔ بھرے پیٹ بھی یعنی ہر وقت ہر عمر کا فرد اس کو استعمال کر سکتا ہے، صحت مند بھی، مریض بھی۔ اسی طرح کم و بیش 21 احادیث مبارکہ کا حوالہ جو کی غذا سے منسلک ہے۔ ایک حدیث کا خلاصہ یہ بھی ہے کہ 100 کے قریب بیماریوں کا علاج جو کی غذا میں پنہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جو ہے کیا؟ جو کے دانے میں کیا چیز شامل ہے کہ اسے گندم کے آٹے کے متبادل کے طور پر اور اپنی غذائی ضروریات پوری کرنے کے لیے ہماری صحت کے لیے اہم ترین سمجھا جا رہا ہے؟ تو اس پر عرض ہے کہ جو کے دانے میں پانی، نائٹروجن کے مرکبات، گوند، چینی اور چربی کی معمولی مقدار کے علاوہ اس میں 59% نشاستہ ہوتا ہے جو بدن کے اندر کولیسٹرول کو کم رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، جو جسم کو فربا یعنی موٹا نہیں ہونے دیتا، یعنی جسم کو چست اور سمارٹ رکھتا ہے۔ جو کے دانے میں تانبے کی مقدار بھی شامل ہے جو بوڑھوں، بزرگوں اور کمزور لوگوں میں جوڑوں کے درد کو ختم کرتی ہے۔ پھر اس میں سیلینیم جیسا ایک دھاتی عنصر بھی شامل ہے جو انسان کو چھوٹی آنت کے سرطان سے تحفظ دیتا ہے۔ جو کی غذا میں فاسفورس بھی ہوتا ہے جو ATP یعنی اینڈینوسین ٹرائی فاسفیٹ کی صورت میں جسم کو بھرپور توانائی بخشتا ہے۔ جو کی غذا کھانے سے خون کے اندر پلیٹلیٹس قسم کے خلیے بنتے ہیں جس سے خون میں جمنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے اور کسی بھی قسم کی چوٹ لگنے کی صورت میں جسم سے خون کا غیر ضروری ضیاع نہیں ہوتا۔ جو کے دانے میں ایک عنصر ایسا بھی ہے جو ریشے دار مادے کی طرح ہوتا ہے جسے فائبر بولتے ہیں۔ یہ آنتوں میں تیزی سے حرکت کرتا ہے جس سے خون ہر وقت تازہ اور شفاف بنتا رہتا ہے۔ فائبر یا ریشے دار مادے کا جسم کے اندر ہونے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ جسم سے بائل ایسڈ کا اخراج کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے جس سے پتے میں پتھری بننے کے چانسز خود بخود کم ہو جاتے ہیں۔ جو کی غذا یعنی جو کے آٹے کی روٹی، جو کا دلیا، جو کا پانی اور جو کے ستو وغیرہ کے متعلق میڈیکل سائنس مزید یہ کہتی ہے کہ بیٹا گلوکون اور حل پذیر ریشے سلوبل فائبر کے اعلیٰ ترین ذریعے کے ساتھ ساتھ 22 فیٹی ایسڈز، 18 امائنو ایسڈز اور ضروری امائنو ایسڈز کی دنیا میں جتنی بھی مقدار ہے یعنی تمام 8 کے 8 ضروری امائنو ایسڈز اس انداز میں اور اس ترتیب میں جو کی غذا میں شامل ہیں کہ جس سے بھرپور توانائی پھوٹتی ہے۔ ایک امائنو ایسڈ لائسن کا نام جو کی غذا میں شامل ہے جو قد بڑھانے میں پیش رہتا ہے، یعنی چھوٹے قد والے خواتین و حضرات بھی اگر جو کی غذا کو اپنے دسترخوان کا حصہ بنا لیں تو ان کے قد میں بھی
नुमाया इजाफा हो सकता है। आखिर में दोस्तों, जौ की ग़िज़ाई अहमियत इसी एक बात से भी उभर कर सामने आती है कि अगर हम आजकल की बीमारियों के नाम गिनना शुरू करें, यानी तपद्दिक, मलेरिया, हैजा, सरतान, नमूनिया, तो कोई 35 या 40 बीमारियों के नाम गिन पाएंगे। लेकिन हदीस शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक 100 के करीब बीमारियों का इलाज जौ की ग़िज़ा में शामिल है। लेकिन हदीस शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक 100 के करीब बीमारियों का इलाज जौ की ग़िज़ा में शामिल है कि मिस्दाक यही अर्ज किया जा सकता है कि क़यामत तक आने वाली बीमारियों का इलाज भी जौ की ग़िज़ा में मौजूद है। मैंने बजाते खुद जौ की ग़िज़ा से फालिज के बंदे ठीक होते देखे हैं। हेपेटाइटिस यानी यरकान के मरीज शिफा पाते देखे हैं। जौ के आटे से ख़वातीन में रंग गोरा भी होता देखा गया है। ये थी प्यारे दोस्तों आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप अभी हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में मजीद ऐसी मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे।